अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। ज़िलहज्जा की 10 रातें, उनकी बरकतें और इतनी ज़्यादा बरकतें कि मेरे रब ने उनकी कसम उठाई है कुरान पाक में। यानी इंसान किसी चीज़ की अहमियत, अज़मत, वक़ार, शान शौकत को इतना बयान करे कि आखिरकार उसके लिए कसम उठा ले कि मेरी कसम है कि यह हकीकत है। यही कैफियत ज़िलहज्जा की 10 रातों की। अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने कुरान पाक में कसम वल फज्र व लयालिन अश्र, मुझे कसम है फजर के वक्त की और मुझे कसम है उन 10 रातों की। आए हम इन 10 रातों की बरकतें, सादतें और खैरें ले लें, और इन 10 रातों की वो बरकतें, वो सादतें, वो खैरें ले जिसकी कदरदानी हमसे पहले बड़ों ने की और जिसकी अजमतें उनके दिलों में थी और जिसकी वजह से उनके दिल शाद हुए, आबाद हुए, वो और उनकी नस्लें बामुराद हुई। खैरें उनकी नस्लों को हमेशा मिली, बरकतों ने उनकी नस्लों का ताक़ुब किया। आप मेरे लफ्ज़ ताक़ुब को गौर से समझें। बरकत है, एक कसरत है, एक बरकत है। कसरत ख़त्म हो जाती है। कुत्ती कितने बच्चे देती है? ख़त्म हो जाते हैं। बकरी 1-2 हमेशा बाकी रहते हैं। बकरी के साथ अल्लाह ने बरकत को जोड़ा है और बरकत हमेशा रहती है। जो इन रातों में दुआ मांगेगा, अमाल करेगा, जिक्र तस्बीहात करेगा, जो आज हम बैठ के करेंगे और इंशाल्लाह 10 रातों में आप मेरे साथ होंगे। ये आज ज़िलहज्जा की पहली रात है। अल्लाह पाक गैब के ख़जाने से उसकी नस्लों की तरफ बरकतें उसकी नस्लों की तरफ ताक़ुब करेंगी और तवज्जो करेंगी, और बरकतें उसकी नस्लों की तरफ बहुत ज़्यादा। आप ये देखें, कितने लोग आपने देखे होंगे कि आज उनके पास माल है, इज्जत है, दौलत है, बड़े बड़े बंगले, बड़े बड़े घर और बड़ी सवारियां, नेमतें हैरत अंगेज उनके पास मौजूद है। इतना ज़्यादा कि ज़माना रश करता है कि इतना इनके पास और इतना ज़्यादा। ज़माना रश करता है। वही लोग हैं जिनसे सब कुछ छिन गया, फ़कीर, मंगते, मुस्तहिक हो गए। वजह यह है कि बरकतें उनसे रूठ गई और बरकतें उन्हें छोड़ गई, और बरकतें जो उनके साथ थीं और जिसकी वजह से वो रिज़्क़, दौलत, इज़्ज़त उनके साथ थी, वो ख़त्म हो गई। ये रात, और इस रात में जो हम बैठ के अल्लाह का जिक्र करेंगे और उसके जिक्र के साथ दुआ मांगेंगे और गिड़गिड़ा के, भिखारी बन के, मुख्ताज बन के, मंगता बन के दुआ मांगे, इस रात में अल्लाह बरकतों के दरवाजे खोलता है, रहमतों के दरवाजे खोलता है, और बंद गलियां, बंद राहें, बंद रास्ते खुल जाते हैं, और बरकतें उसकी तरफ ताक़ुब करती हैं और रहमतें उसकी तरफ उमड़ आती हैं। बहुत ही मुबारक रात है और बहुत ही सादतमंद रात है। इतना ज़्यादा कि अज़ल से बड़ी बड़ी हस्तियां और बड़े बड़े मुखलिसीन इस रात को बहुत ज़्यादा दुआओं में लेते थे, तवज्जो में लेते थे, वजीफ़ों में लेते थे, आमाल में, गिड़गिड़ाने में। आज की इस पहली रात में हम वो दुआएं मांगेंगे जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने और इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने मांगी थी। अब वो हमें पता नहीं है उन्होंने क्या दुआएं मांगी थी। किताबों में तस्करे हैं, लेकिन वो कैफियत, वो अल्फाज, वो दुआएं, वो दर्द, अल्लाह पाक के पास उसका सारा रिकॉर्ड डेटा मौजूद है। अल्लाह से अर्ज़ करेंगे कि या अल्लाह, जो दुआएं इन हस्तियों ने मांगी इन 10 रातों में, जो दुआएं इन हस्तियों ने इन 10 रातों में अल्लाह से मनवाया, रिज़्क़, सेहत, दौलत, ईमान, इखलास, अल्लाह की मोहब्बत, उसके हबीब का इश्क और आले रसूल से मोहब्बत, असहाब रसूल से अकीदत और औलिया से मोहब्बत, ये सारी चीज़ें जितनी भी हैं, यानी दुनिया भी, दौलत भी, इज़्ज़त भी, रिज़्क़ भी, सेहत भी, ये जितनी भी चीज़ें हैं और इन 2 हस्तियों ने अल्लाह से मनवाई हैं, अल्लाह से मांगी हैं, और अल्लाह के ख़जानों से ये 2 चीज़ें, ये सारी चीज़ें हम अल्लाह से मनवाएंगे और अल्लाह से मांगेंगे और अर्ज़ करेंगे कि मौला, जो इन हस्तियों ने तुझसे मांगा और तेरी बारगाह में पेश किया, वह सब कुछ अपने गैब के ख़जाने से हमें भी अता फरमा और हमारी नस्लों को भी अता फरमा, और हमें भी इसकी बरकतें और खैरें, इसका फजल और करम, इसकी अता और शफ़क़त अपने गैब के ख़जाने से अता फरमा, हमें भी अता और हमारी नस्लों को भी अता। इन 2 हस्तियों की दुआएं क्या दुआएं होंगी और उन्होंने कितनी दुआएं मांगी होंगी।
یہ وہ ہستی ہیں جو گھنٹوں گھنٹوں دعائیں مانگتی تھی، یہ وہ ہستی ہیں جو ساری ساری رات مانگتے تھے، یہ وہ ہستی ہیں جن کی صبح، جن کی شامیں، اور جن کے دن اور جن کی رات، یہ وہ دو ہستیاں ہیں جن کی صبح، جن کی شامیں، جن کے دن، جن کے رات کیسے ہوں گے؟ آج ہم اللہ کے نام یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، سبحان اللہ، اس کے وسیلے سے دعا مانگیں گے اور یہ نیت کریں گے کہ یا اللہ، جو دعائیں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی بن حسین المعروف حضرت امام زین العابدین رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے مانگی، یا اللہ وہ دعائیں ہم مانگتے ہیں اور ان کی دعاؤں پہ آمین کہتے ہیں، جتنا تو نے انہیں عطا کیا ہمیں بھی عطا کر دے۔ ٹھیک ہے، ہم نے خیر کا زمانہ نہیں پایا، لیکن یہ لوگ تو خیر والے تھے، یہ لوگ تو برکتوں والے تھے، ان لوگوں کے ساتھ تو خیر تو نے رکھی تھی اور ان لوگوں کے ساتھ تو نے خیر کو جوڑا تھا۔ آئیں درود پاک پڑھیں اور آج ذی الحج کی پہلی رات میں اللہ کے خزانوں سے اس وظیفے کے ساتھ مانگیں، لیکن درود پاک پڑھ کے پہلے ہم دل کی گہرائیوں سے یہ وظیفہ پڑھتے ہیں اور اسی کے ساتھ دعائیں بھی کرتے ہیں اور اسی کے ساتھ اللہ سے اللہ کا فضل، رحم، رحمت، رزق، عزت، وسعت اپنے لیے، نسلوں کے لیے مانگتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضى له، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک، وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ یا اللہ یا رحمان، اللہ اس کے وسیلے سے، اس نام کی طاقت سے اولین اور آخرین نے دعائیں مانگی اور خاص طور پہ صدیق اکبر اور امام زین العابدین نے دعائیں مانگی۔ یا اللہ جو ان کی دعاؤں میں خیریں تھیں، برکتیں تھیں، جو ان کی دعاؤں میں درد تھا، جو ان کی دعاؤں میں تیری رحمت کی طلب تھی، یا اللہ ہمیں بھی عطا فرما۔ یا اللہ یا رحمان، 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 یا اللہ یا رحمان۔ اے اللہ اپنے نام کی طاقت، اپنے نام کی قوت، اپنے نام کی عظمت، اپنے نام کا جلوہ دکھا، اپنے نام کی برکتیں عطا فرما، اپنے نام کی خیریں عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے درد کو تو جانتا ہے لیکن بیان نہیں کر سکتے، ہمارے پاس کیفیت نہیں ہے، تیری رحمت تو ہے، تیرا کرم تو ہے اور تیرا فضل تو ہے۔ یا اللہ اپنی رحمت، اپنے کرم اور فضل کو متوجہ فرما اور ہماری دنیا، آخرت، رزق، عزت، صحت عطا فرما۔ یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان۔ اے اللہ جو دعاؤں پہ آمین کہہ رہے، ان کی ان نام کی برکت سے، اپنے اس کریم نام کی برکت سے ان کی دعائیں قبول فرما، ان کی دعائیں قبول فرما، ان کی دعائیں قبول فرما، ان کی دعاؤں میں اے اللہ تاثیر، ان کی آمین میں قبولیت عطا فرما۔ اللہ ان کی مشکلیں حل فرما۔ دنیا میں جہاں جہاں آمین کہنے والی تیری بندیاں ہیں، بندے ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، جوان ہیں، سب کی دعائیں قبول کر لے، سب کی آہیں قبول کر لے، سب کی ضرورتیں پوری فرما دے، سب کو دنیا آخرت کی وہ دے دے عطائیں جو مانگتے مانگتے تھک گئے ہیں۔ اللہ اس مبارک رات کی برکت سے، اس مبارک رات کی برکت سے، اس مبارک رات کی برکت سے ہماری دنیا آخرت بہتر کر دے، بہترین کر دے۔ یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان۔ اے اللہ آمین کی برکتیں عطا فرما، آمین کی خیریں عطا فرما اور آمین پہ قبولیت کی مہریں لگا دے، مہریں لگا دے۔ بس بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما۔ اس سے پہلے بھی جو دعا مانگی تھی وہ بھی عطا فرما، اب بھی مانگی ہے وہ بھی عطا فرما۔ آمین آمین آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وبناتہ واہل بیتہ وعطرتہ اجمعین۔ آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین۔